अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फंडामेंटल ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ के नए लेक्चर के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज हम हमारे निसाब के अंदर जो छठे नंबर पर हदीस पाक मौजूद है उसको इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। इसका उन्वान जैसा कि आपके सामने है LMS पर ये जो निसाब है वो अपलोड कर दिया गया है। इसका उन्वान है सवालात क़यामत, कि क़यामत के रोज़ किन सवालात का सामना करना पड़ेगा। अन इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। आपको याद होगा कि जिस वक्त हमने साबिक़ा अहादीस को पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि 3 सहाबा कराम जो इबादुल्लाह सलासा के नाम से जाने जाते हैं, उलूम इस्लामिया के अंदर, हज़रात सहाबा के अंदर इनकी बड़ी अहमियत है। तो उनमें से जो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, अब उनका भी ज़िक्र जो रह गया था वो हो गया है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनकी वजह शोहरत इल्म हदीस है, और अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनकी वजह शोहरत इल्म तफसीर है, और अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनकी वजह शोहरत इल्म फ़िक़्ह है। ये तीनों सहाबा कराम का ज़िक्र हो गया और शॉर्ट नाम करके इनको इब्न मसूद, इब्न अब्बास और इब्न उमर रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन भी कहा जाता है। तो ये अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, क़ाला, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तज़ूलु क़दम इब्न आदम यौमल क़ियामत इंद रब्बिही। ला तज़ूलु लफ्ज़ी तर्जुमा कर देते हैं, फिर मैं मफ़हूमी तर्जुमा अर्ज़ करता हूँ। ला तज़ूलु नहीं हिल सकते, ज़ाला यज़ालू ये हिलना, किसी शय का ज़ाइल होना, तो नहीं हिल सकते या नहीं हिल सकेंगे। क़दम इब्न आदम, इब्न आदम के बेटे के दोनों कदम, कदमा ये तस्निया का सीगा है, यानी कि दोनों कदम हिल नहीं सकेंगे। किसके? इब्न आदम, जो आदम का बेटा है। अब आप जानते हैं कि सारी इंसानियत जो है वो आदम की औलाद है, आदम के बेटे और बेटियां हैं। तो ये आदम का जो बेटा है उसके कदम जो भी होगा, जो आदम का बेटा है उसके कदम हिल नहीं सकेंगे यौमल क़ियामत, क़यामत के दिन, इंद रब्बिही, अपने रब के सामने से, या अपने रब के पास से। जो अपने रब के सामने से, उसका जो रब है आदम के बेटे का, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला, उसके सामने से क़यामत के दिन उसके दोनों कदम हिल नहीं सकते। तो तरतीब से क्या जुमला तर्जुमा बनेगा कि क़यामत के दिन अपने रब के सामने से आदम के बेटे के दोनों कदम हिल नहीं सकेंगे। वो अपने कदम हिला नहीं सकता, उसको इजाज़त और परमिशन नहीं है अपने कदमों का हिलाने की। वो वहाँ पर स्टिल खड़ा है अनटिल, यहाँ तक कि उसको इन चीज़ों का, वो जो आगे आ रही हैं, हत्ता युसअल अन खम्सिन, यहाँ तक कि उससे 5 चीज़ों के बारे में सवाल ना कर लिया जाए। यानी जब तक उससे 5 चीज़ों के बारे में सवाल नहीं कर लिया जाएगा, वो क़यामत के दिन अपने रब के सामने खड़ा रहेगा और जवाब देगा। तो उसको इजाज़त होगी कि अब अपने कदमों को तुम हिला सकते हो, यहाँ या वहाँ, जहाँ भी तुम्हारा इंजाम है वहाँ जा सकते हो। अब वो 5 चीज़ें जो हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुमार फरमाई हैं, उनका जिक्र फरमाया। अन उमरिही फ़ीमा अफ़नाहु, उसकी उम्र के बारे में कि उसने अपनी उम्र को किस चीज़ में फ़ना किया, किस चीज़ में ज़ाया किया, किस चीज़ में ख़त्म किया, किस चीज़ में लगाया, किस चीज़ में खपाया। उसकी जो उम्र है वो किन कामों में लगी रही, वो किन कामों में लगा रहा। तो आप अपनी उम्र के बारे में उसको जवाब देना होगा। सारी की सारी उम्र जो है वो किन कामों में सर्फ़ की, किन कामों में लगा दी, किन कामों में खपा दी, उसका उसको जवाब देना होगा। अन उमरिही फ़ीमा अफ़नाहु। दूसरी चीज़, वान शबाबिही फ़ीमा अबलाहु, उसकी जवानी के बारे में कि उसने इसको कहाँ बोसीदा किया, किस चीज़ में बोसीदा किया। जवानी जो है उसमें तवानाई थी, रहनाई थी, ज़ोर था, ताकत थी। तो अब ये जो बोसीदगी आई है, जवानी जो लगी है और बुढ़ापे की तरफ तुम आ गए हो, तो ये किन कामों के अंदर, दुनिया के अंदर जवानी जो है वो ये लगाई है। आपने नोट किया होगा कि पहला सवाल जो था वो उम्र के बारे में था। तो आप जानते हैं कि सारी की सारी जो इंसानी ज़िंदगी के मराहिल हैं, बचपन है, उसकी जवानी है, उसका बुढ़ापा है, ये सारी की सारी उसकी उम्र में शुमार होती है। तो सारी उम्र का सवाल हो चुका था। दोबारा जब उससे सवाल दूसरा हो रहा है तो उसकी जवानी के बारे में हो रहा है। तो जवानी जो है वो उम्र ही का एक हिस्सा है, अहम हिस्सा है उम्र का।
تو اس کا الگ ذکر جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس میں احتیاط جو ہے وہ اضافی اور خصوصی رکھنی ہے، کیونکہ ایک سوال تم سے عمر کے بارے میں عمومی ہوگا، دوسرا سوال جو ہم سے ہوگا وہ ہماری جوانی کے بارے میں خصوصی ہوگا، کہ ساری زندگی کا الگ سے جواب دو اور اپنی جوانی جو ہے اس کا الگ سے جواب دو۔ اس کی اہمیت کے پیش نظر اس سوال کو الگ رکھا ہے کہ جوانی کن کاموں میں وسیدہ کر دی، جوانی جو ہے وہ پرانی ہو گئی۔ وان مال ہی، تیسرا سوال، وان مال ہی من این اکتسبہ، اور مال کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس نے اس کو کہاں سے کمایا، جو مال ہے وہ کہاں سے کمایا ہے۔ پہلا سوال مال کے حوالے سے کیا ہے کہ یہ مال تم نے حاصل کہاں سے کیا، اخذ و ارن کہاں سے کیا ہے، کمائی کے ذرائع کیا تھے، کمائی کے طریقے کیا تھے، کن اصول و ضوابط کا خیال کرتے ہوئے یا کن چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے تم کمائی کو جو ہے مال کو حاصل کرتے رہے۔ اس چیز کے بارے میں سوال جب تک نہیں جواب دے گا وہ بارگاہ الہی میں کھڑا ہے، اس کو سوال کا جواب دے کے آگے بڑھنا ہے۔ من این اکتسبہ، کس چیز، من این کہاں سے، اکتسبہ اس نے اس کو کمایا، یعنی مال کو کہاں سے کمایا، اس سوال کا تیسرا اس کو جواب دینا ہوگا۔ چوتھا سوال وفیما انفقہ، یہ بھی مال کے بارے میں ہے کہ وفیما انفقہ، اور کس چیز میں اس نے اس کو خرچ کیا، یعنی اس بندے نے، آدم کا جو بیٹا ہے، اس نے اس مال کو خرچ کن کاموں میں کیا۔ صرف یہ نہیں ہے کہ حلال طریقے سے کمائی کی ہے، حلال طریقے سے کمائی کرنے کے بعد کیا اس کو خرچ بھی حلال طریقے سے کرتے رہے ہو کہ نہیں۔ وہ جو تعلیمات اسلامیہ تھیں مال کو خرچ کرنے کے حوالے سے، اور جن جن مدوں کو اسلام نے جائز قرار دیا تھا ان میں ہی خرچ کرتے رہے ہو، یا حرام مدات کے اندر اور عیاشی کے اندر اور ان چیزوں کے اندر اس کو خرچ و صرف کرتے رہے ہو جن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ناراضگی لازم آتی ہے۔ اس چیز کا جو ہے وہ سوال اس کا جواب دینا پڑے گا، وفیما انفقہ، اور کس چیز میں اس نے اس کو خرچ کیا۔ اور آخری سوال جو پانچواں ہوگا وہ ہوگا وماذا عمل فیما علم، جو جاننا اس پر عمل کتنا کیا، یعنی تمہارے معلومات میں اور تمہارے علم میں دین کے حوالے سے جو جو چیزیں تھیں اس پر کتنا عمل کرتے رہے۔ تمہیں یہ معلوم تھا کہ تم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ایک دن پیش ہونا ہے، تو کیا تم نے اس کی تیاری کی، اس کو پیش نظر رکھا، اس کا خیال رکھا، کم از کم یہ تو معلوم تھا۔ اور تمہیں یہ بھی معلوم تھا کہ میں مسلم ہوں، میرے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو زندگی گزارنے کا طریقہ اور ضابطہ ہے وہ قرآن کریم کی صورت میں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی صورت میں نازل فرمایا ہے۔ تو کیا اس ضابطے کو بحیثیت مسلم میں خیال کرتا رہا، لحاظ کرتا رہا کہ کہیں میں اس ضابطے سے ہٹ کر تو زندگی نہیں گزار رہا ہوں۔ یہ تو موٹی موٹی چیزیں پتہ تھیں، کچھ فرائض تھے جن کے حوالے سے تم آگاہ تھے، کچھ حرام چیزوں کے بارے میں تم کو پہلے سے اطلاع تھی، موٹی موٹی چیزیں کہ یہ چیزیں حرام کی ہیں، کہیں تم میں ان میں مبتلا تو نہیں ہوتے رہے۔ تو تمہاری معلومات جو دین کے حوالے سے جتنی تھیں ان معلومات کے اوپر تم عمل کتنا کرتے رہے۔ دین کے حوالے سے معلومات کی کثرت جو ہے یہ یقیناً اعزاز کی بات ہے، لیکن اعزاز جتنا زیادہ ہوتا جائے گا اتنا اس بندے سے توقع بھی زیادہ کی جائے گی کہ یہ بندہ اب اس علم کے اوپر عمل کتنا کرنے والا ہے۔ تو معلومات اور علم جو ہے دین کا بڑھنا ایک حوالے سے اعزاز ہے اور دوسرے حوالے سے چوکنا ہونے کی بھی بات ہے کہ آپ دین کے اوپر عمل پیرا کتنا ہے۔ تو اس چیز کا جو ہے وہ سوال کیا جائے گا اور اس کا بھی اس کو جواب دینا ہوگا۔ جب تک نہیں تب تک وہ بارگاہ الہی میں کھڑا رہے گا قیامت کے روز، اپنے قدموں کو ہلا نہیں سکے گا۔ یہ جامع ترمذی کے اندر روایت موجود ہے۔ ہم نے اب تک 6 احادیث پڑھی ہیں، تو پیپر کے اندر جو ہے احادیث جو ہیں ان کا ترجمہ اور مختصراً وضاحت، یہی غالب گمان ہے کہ امکان غالب ہے کہ یہی آپ سے مطلوب ہوگا۔ ترجمہ میں آپ کو اب تک لفظاً اور محاورتاً اور مختصر وضاحت کے ساتھ بتاتا رہا ہوں، تو اس کا آپ خیال کر لیجئے گا۔ اور جو ٹیکسٹ آپ پوچھتے ہیں کہ یہ کہاں سے ملے گا، یہ اپلوڈ کر دیا ہے LMS کے اوپر، تو LMS سے آپ دیکھ لیں، اور یہ اب تک جو ہم نے احادیث پڑھی ہیں ان کا ترجمہ اور مختصر وضاحت جو ہے یہ اچھی طرح آپ تیار کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔